कराची में दहशतगर्दी के खतरनाक मंसूबे का इंकशाफ। भारतीय प्रॉक्सीज BLA और BLF अफगानिस्तान में महफूज ठिकाने इस्तेमाल करती हैं। गिरफ्तार दहशतगर्द की निशानदही पर कराची के 6 मकामात पर छापे भी मारे गए हैं। दहशतगर्द नेटवर्क के ताने बाने बशीर ज़ेब BLA फितनाल हिंदुस्तान से मिलते हैं। धमाका खैज मवाद अफगानिस्तान से अंदरून बलूचिस्तान और फिर कराची लाया गया। नेटवर्क को हमसाया ममालिक से ऑपरेट किया जा रहा था। इब्तिदाई तहकीकात के मुताबिक भारतीय प्रॉक्सीज BLA और BLF अफगानिस्तान में महफूज ठिकाने इस्तेमाल करती हैं। दहशतगर्द नेटवर्क के ताने बाने बशीर ज़ेब BLA फितनाल हिंदुस्तान और मजीद ब्रिगेड से जोड़ने के शवाहिद भी हैं। धमाका खैज मवाद अफगानिस्तान से अंदरून बलूचिस्तान लाया गया और फिर वहां से कराची लाया गया। नेटवर्क को हमसाया ममालिक से ऑपरेट किया जा रहा था। आपको ये अपडेट दे रहे हैं। कराची में दहशतगर्दी के खतरनाक मंसूबे का इंकशाफ। भारतीय प्रॉक्सीज BLA और BLF अफगानिस्तान में महफूज ठिकाने पर हैं। दहशतगर्द नेटवर्क के ताने बाने बशीर ज़ेब BLA फितनाल हिंदुस्तान और मजीद ब्रिगेड से जोड़ने के शवाहिद भी मौजूद हैं। इसी के साथ धमाका खैज मवाद अफगानिस्तान से अंदरून बलूचिस्तान लाया गया और फिर वहां से कराची लाया गया। नेटवर्क को हमसाया ममालिक से ऑपरेट भी किया जा रहा था। भारतीय प्रॉक्सीज BLA और BLF अफगानिस्तान में महफूज ठिकाने इस्तेमाल करती हैं। दहशतगर्द नेटवर्क के ताने बाने बशीर ज़ेब BLA फितनाल हिंदुस्तान और मजीद ब्रिगेड से जोड़ने के शवाहिद भी हैं। दहशतगर्दों ने सिविलियन अहदाफ को निशाना बनाने की मनसूबाबंदी भी कर रखी थी। धमाका खैज मवाद अफगानिस्तान से अंदरून बलूचिस्तान और फिर वहाँ से कराची लाया गया है। एक बड़ी तादाद में जो है वो बारूद भी कैप्चर किया गया है। दहशतगर्द नेटवर्क के ताने बाने बशीर ज़ेब BLA फितनाल हिंदुस्तान और मजीद ब्रिगेड से जोड़ने के शवाहिद भी मौजूद हैं और कराची जो है वो मवाद पहले मुंतकिल किया गया। धमाका खैज मनशियात और मवाद को कैप्चर भी किया गया है। 2000 किलोग्राम से ज़ायद की मनशियात और बारूदी मवाद कैप्चर किया गया। कराची में दहशतगर्दी का ख़तरनाक मंसूबा जो है वो नाकाम बना दिया गया है। इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई है। मेजर जनरल जाहिद महमूद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा, कराची में एक बहुत बड़ा मंसूबा नाकाम बनाया गया है, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल, बहुत ही बड़ा मंसूबा था और न जाने ये कितनी तबाही करता और ख़ास तौर पे ये सुसाइडल अटैक्स कराची में अगर हो जाते तो इसका जो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है पाकिस्तान के एक फाइनेंशियल हब में और उसका जो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट आवाम पर आता है वो भी बहुत बड़ा है। और ये टेररिज्म का जो नेटवर्क है इनके लिए बड़ी कामयाबी होती है। तो ये क्रेडिट जाता है जी पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज को, खासतौर पे ISI को, जिनकी कोलैबोरेशन से, कोऑपरेशन से और जिनकी एफर्ट से इसको नाकाम बनाया गया। और ये सुसाइड बॉम्बर्स और जिस तरीके से ये मवाद जो है पकड़ा गया है, तो आई थिंक दिस इज ए ह्यूज सक्सेस और क्रेडिट गोज टू देम। उनको मुबारकबाद भी देते हैं। न जाने कितनी ऐसी सक्सेसेस हैं जो सामने नहीं आती और अनफॉर्चुनेटली जो इंसिडेंट होते हैं वो बड़े लगते हैं। लेकिन पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज मेरे ख्याल में ये क्रेडिट उनको जरूर देना चाहिए कि जिस तरीके से वो 24/7 अपनी एफर्ट कर रही हैं और एक सक्सेसफुल नेटवर्क अनर्थ भी किया है। और ये जो कोलैबोरेशन कोऑपरेशन है खास तौर पे नॉन स्टेट एक्टर्स ऑफ बलूचिस्तान का, फिर फितनाल हिंदुस्तान के ये जो लोग हैं इनका जो कनेक्शन है विद इंडिया और स्पॉन्सर प्रॉक्सी स्पॉन्सर स्टेट का, आई थिंक दिस इज अ ह्यूज सक्सेस। सैयद साहब, ये बताइएगा, सिक्योरिटी इदारों की तो हम भरपूर कार्रवाई देख ही रहे हैं, इसके साथ साथ आप क्या समझते हैं कितना ज़रूरी है कि आवाम में भी अवेयरनेस क्रिएट की जाए प्रिकॉशंस के हवाले से ताकि नुकसान से बचा जा सके? देखिए जी, जो हाइब्रिड वॉर है इसका सबसे बड़ा एनिमी आवाम ही होती है। दे वांट टू क्रिएट डिस्कॉर्डेंसी फैलाना चाहते हैं, उनका जो कॉन्फिडेंस है इन द स्टेट वो फैलाना चाहते हैं। और ये नेशनल एफर्ट होती है। वो कहते हैं ना, दहशतगर्द को तो चले लड़ लेते हैं लोग, दहशतगर्दी को पूरी नेशन ने लड़ना है। और ऑफ कोर्स एवरी सिटीजन, अभी देखे ना ये कराची में अगर खुदा ना खास्ता ये धमाके हो जाते तो इर्रिस्पेक्टिव की सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग मरते उसमें या सिविलियन मरते। आपने देखा है कि बहुत सिविलियन लाइव्स हैं, 90,000 से ज्यादा तो हमारी लाइव्स गई हैं पाकिस्तान में वॉर ऑन टेरर में, जिनमें सिविलियन भी बहुत ज्यादा शामिल है। तो दिस इज अ नेशनल एफर्ट जी, पूरा एवरीवन इज टारगेट। जब टारगेट तो इसका रिस्पॉन्स भी नेशनल एफर्ट से जाना होता है, ये याद रखें। तो ये हर शहरी की जिम्मेदारी है कि वो अपने आप को अवेयर रखे और अपने इर्द गिर्द नजर रखे, खास तौर पे जो लोग यहाँ पे रहते हैं। अभी ये देखें ना, ये हद के इलाके में इन्होंने घर भी लिए हुए थे, रेंट पे प्रॉपर्टीज भी ली होंगी, यहीं पे
ساری چیزیں یہ جو بارودی مواد ہے وہاں لایا گیا، اکٹھا کیا گیا، پروسیس کیا گیا یہیں پہ لوگ، تو آف کورس لوگوں کو آنکھیں کھلی رکھنی ہوگی کہ ہم اپنی اگر پراپرٹیز کسی کے حوالے کر رہے ہیں یا ہمارے نیبرہڈ میں کون ہے کون نہیں ہے، اور خاص طور پہ ہماری جو پولیس اسٹیشنز ہیں ان کے ساتھ کوآپریشن، تو ہم سارے پھر ایک دوسرے کی حفاظت تب بھی کر سکیں گے. پتہ یہ کہنا کہ جی صرف لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا اس ہیوج پاپولیشن کے اندر صرف رول رہ جائے گا، انہی کا کام ہے، تو ایسے ہم اس کو لڑ نہیں سکتے. تو دیکھیں سیکورٹی جو ہوتی ہے دیٹ از تھرو ہیبٹس. ایک نیشنل ہیبٹ ہمیں اپنے آپ میں کریٹ کرنی پڑے گی ٹو کیپ آور آئیز اینڈ ایئرز اوپن. جب تک ہماری یہ عادتیں نہیں بنے گی تو تب تک ہم اس کو لڑ نہیں سکتے. اگر ہم اس طرح اویئرنیس ہمارے میں آ جاتی ہے، الرٹ ہم ہو جاتے ہیں، تو آئی تھنک اٹ ول ریڈیوس دی اسپیس فار دا ٹیررسٹ ٹو ایکٹ ان سائڈ دا سوسائٹی. دس از ویری ویری امپورٹنٹ. بالکل ایسا ہی. اور جس طرح ہم نے اس سے پہلے بھی دیکھا کہ ایک اور کارروائی میں جہاں پر ایک بچی کو ٹرین کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور اسی طرح متعدد خواتین اور بچیوں کو بھی اب ٹارگٹ کیا جاتا ہے تاکہ ان کو ٹرین کیا جائے، تو کتنا ضروری ہے کہ سوشل اویئرنیس، سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز پہ ایک اویئرنیس کی جائے تاکہ اس طرح کے پروپیگنڈا سے بھی بچا جا سکے. دیکھیے ہم اس کا وکٹم ہے. ایک چیز یاد رکھنے والی ہے پوری قوم کو کہ ہم وی آر ان اسٹیٹ آف وار. کہ ہم جنگ لڑ رہے ہیں تھرو نان اسٹیٹ ایکٹرز. وہ جو کہتے ہیں نا صندوق 2.0 یا صندوق تو جاری ہے جی نان اسٹیٹ ایکٹرز کی صورت میں. اور وہ کلچرل ہمیں شوق بھی دیتے ہیں. جیسے بلوچستان کی بچیوں کو کلچرلی ان کا بالکل کلچر ڈفرینٹ ہے، ان کو یوز کیا جا رہا ہے، سوسائڈ بامبرز بنایا جا رہا ہے. ہمارے اسکولز میں، ہمارے ایجوکیشن میں، ہمارے جو میڈیا ہے، ہمارا جو انفارمیشن کا طریقہ کار ہے، اور خاص طور پہ سوشل میڈیا جہاں سے یہ ریکروٹمنٹ کرتے ہیں، تو ہر ڈومین ہائیبرڈ کی یہی تو ایک کریکٹرسٹک ہوتا ہے جی. وہ ہر ڈومین میں آپ کو ٹارگٹ کرتے ہیں، لا فیئر میں، انفارمیشن میں، اویئرنیس میں، آپ کے ایجوکیشن سسٹم میں انٹرفیئر کر کے. تو ہمیں بالکل اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھنے ہوں گے. ہمیں سمجھنا ہوگا کہ کیا چیزیں ہم نے سلیبس میں لانی ہے، کیا ہم نے گھروں میں تربیت کرنی ہے، ہم نے اس کے اوپر کیسے تربیت کرنی ہے لوگوں کی، اور جتنی اس کی لوگوں تک اس کی انفارمیشن پہنچائی جائے گی کس طریقے سے وہ آپ کو ٹارگیٹ کرتے ہیں. دے اسٹارٹ آف فرام دا سوشل میڈیا، پھر آپ کی ریڈیکلائزیشن وہاں پہ ہو رہی ہے، یونیورسٹیز کالجز ٹارگیٹ ہو رہے ہیں. تو آئی تھنک اوور آل ایک سوسائٹی کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم ہول آف اے نیشن اپروچ اپناتے ہوئے ان چیزوں کے خلاف ہمیں باندھنے ہوں گے. اور جیسے کہ اس انسیڈنٹ کے تانے بانے بھی بھارت سے بھی ملتے ہیں اور افغانستان سے بھی ملتے ہیں، اور اگر دیکھا جائے تو جس بڑی مقدار میں بارودی مواد پکڑا گیا ہے، اگر یہ کچھ ہو جاتا تو بہت بڑا نقصان ہو سکتا تھا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں، از اٹ ہائی ٹائم کہ اب انٹرنیشنل اتھارٹیز بھی اس پر انوالو ہوں اور ایکشن لیں؟ جی بالکل. دیکھیے وہ تو آپ پاکستان کی ابھی جو گورنمنٹ ہے آف کورس وہ اس میں انوالو ہوگی. خاص طور پہ پاکستان نے ہمیشہ ڈوزیز بھی دی ہیں جی، بہت ثبوت دیے ہیں. سب سے بڑا ثبوت تو پاکستان کے پاس وہ جو منکی بیٹھے ہوئے بلوچستان میں کلبوشن کی شکل میں، اس سے بڑا اور کیا ثبوت ہو سکتا ہے. اور انفارچونیٹلی دس ہیز بیکم دی لیڈ انسٹرومنٹ آف پالیسی. یہ جو ٹیررزم ہے انڈیا کا، اور وہ ٹرانس نیشنل ایک ارریسپانسبل سیکٹر آف انسٹیبلٹی کے طور پہ ایک اسٹیٹ سامنے نظر آئی ہے. چاہے کینیڈا میں نجر سنگھ کا مرڈر ہو، یا گربنت سنگھ کا جو مرڈر پلان فار مرڈر ہے ان یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. تو یہ چیزیں سامنے نظر آ رہی ہیں. لنڈن میں دیکھ لیں، آسٹریلیا میں دیکھ لیں، پھر افغانستان کی سرزمین جس طریقے سے استعمال ہو رہی ہے، اور پھر ہمارے یہ جو BLA اور ہمارے یہ جو فطرہ ہندوستان کے لوگ ہیں بلوچستان میں، ان کا جو نیکسس اسٹیبلش ہوا ہے، دیٹ از ناٹ اونلی اگینسٹ پاکستان، یہ کل کسی ملک کے خلاف بھی استعمال ہوگا. ریجنل کنٹریز کو بھی، خاص طور پہ چائنا کی لیڈ میں، اور پھر انٹرنیشنل کنٹریز کو. ابھی جو بلوچستان کی جو سچویشن ہے، اس کا جو میجر ریزن ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کا جو پورلی وہ دیٹ از اے مین ریزن. 7.1 بلین کا وہاں پہ ویپنری پڑی ہوئی ہے. افغانستان کے اندر سے یہ مواد کیسے ٹرانسفر ہوتا ہے بائی انڈیا تھرو افغانستان انٹو پاکستان، بلوچستان سے، خیبر پختونخوا سے. تو آئی تھنک انٹرنیشنل کولیشنز ہمیں اسٹیبلش کرنی پڑیں گی، اور امریکہ کے ساتھ خاص طور پہ ہمیں جو اسٹیبلٹی لانی پڑے گی ان افغانستان. ادروائز تو یہ چیلنج رہے گا، اور یہ صرف اب نہ صرف پاکستان کے لیے چیلنج ہے، اب یہ پوری دنیا کے لیے چیلنج ہے. پاکستان تو اس سے لڑ ہی رہا ہے. ہم نے تو وی ہیو سفرڈ دا موسٹ، وی ہیو سیکریفائز دا موسٹ. لیکن ہمیں بالکل انٹرنیشنل برادری کو ان کو سب کو لے کر چلنے کی ضرورت ہے، اور بار بار ان کو یہ ثبوت دینے کی ضرورت ہے تاکہ. اور آلریڈی آپ دیکھ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل رپورٹس جو آ رہی ہیں، اوپینینز آ رہے ہیں، وہ آلریڈی افغانستان کی طرف، انڈیا کی طرف جو وہاں پہ چیزیں ہو رہی ہیں خاص طور پہ مائنورٹیز کے خلاف، اور جس طریقے سے
टेररिज्म को यूज किया जा रहा है एज इंस्ट्रूमेंट और जो इन्फ्लुएंस है वो ऑलरेडी देयर इज अ वाइडर रिकग्निशन। इसके ऊपर हमें थोड़ी सी और एफर्ट करनी पड़ेगी डिप्लोमेटिक पॉलिटिकल डोमेन में और एक अच्छा डिप्लोमेटिक मैनूवर करके इनको इन्वॉल्व करना पड़ेगा जी। और नेशनल लेवल पर क्या नुकात हो सकते हैं जहां पर हम इस तरह के इंडियन बैक्ड और अफगानिस्तान बैक्ड इंसिडेंट्स को फुल स्टॉप लगा सकें? देखिए ये थोड़ा सा प्रोटेक्टेड होता है जी, ऐसी टेररिज्म के एक्ट्स को रोकना बड़ा चैलेंजिंग होता है। पाकिस्तान के अंदर भी इनके सपोर्टर अबेटर्स मौजूद हैं। देखिए ना जिस तरीके से ये प्लान होते हैं, लाइक जैसे हम पहले बात कर रहे थे जिस तरीके से नेशनल एक्शन प्लान पाकिस्तान में बनाया गया था, तो आपको याद होगा उसमें भी हमने देखा था कि सही तरीके से अच्छे तरीके से अमल नहीं हो सका। जब ऐसी चीज़ों के ऊपर अमल नहीं होते तो फिर हमें नुकसान होते हैं। तो जो भी नेशनल एफर्ट्स हैं उसमें होल ऑफ नेशन अप्रोच हमें अपनानी होगी, तमाम पॉलिटिकल कंसेंसस डेवलप करना होगा, ओनरशिप देनी होगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद थे।